अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, ऐसे ही सच्चे और दिलचस्प वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको हज़रत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह और अपने वक्त के जालिम और अय्यास बादशाह का ऐसा वाक़या सुनाएंगे जिसे सुनकर आप यकीनन हैरत में पड़ जाएंगे। लिहाजा आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, हुजूर गौस आजम रहमतुल्लाह अलैह के पास इल्म का खजाना था और उनके नेक कामों की दुनिया तारीफ करती है। जिन्होंने आपको माना उनकी इज्जत हमेशा दुगनी हो गई। आप रहमतुल्लाह अलैह की सारी आदतें बहुत ही अच्छी थी, लेकिन एक बात जो खास दरवेशी का हिस्सा होती है वो थी अल्लाह और उसके रसूल से इश्क करना। आप रहमतुल्लाह अलैह भी ऐसे ही अल्लाह वाले थे जो दुनिया की लज्जतों से दूर रहने वाले थे। और आप रहमतुल्लाह अलैह अपनी पूरी जिंदगी में कभी एक दिन के लिए भी वक्त के बादशाहों के दरवाजे पर कभी भी नहीं गए। आपको यह बनावट की बातें बिल्कुल पसंद नहीं थी। आप चाहते तो कदमों में दुनिया ढेर हो सकती थी, लेकिन आप रहमतुल्लाह अलैह कभी इस चीज की ख्वाहिश ही नहीं करते थे। प्यारे दोस्तों, उस वक्त बगदाद में एक बादशाह की हुकूमत थी जो अय्यास बादशाह था। वो बादशाह बड़ा जानी और शराबी बादशाह था। उस बादशाह के महल में हमेशा शराब और कबाब की महफिलें सजा होती थीं। मुल्क की जवान औरतें बादशाह को लुभाती रहती थीं। वो बादशाह इतना अय्यास परस्त था कि उसका हर दिन हर रात अय्यासी में गुजरता था। वो बादशाह था तो मुसलमान पर वो अल्लाह ताला से बिल्कुल दूर, ना नमाज ना रोजा, बस उसको अपनी दौलत और रुतबे पर बड़ा ही गुरूर था। प्यारे दोस्तों, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की वहाँ बहुत शोहरत थी और आपकी इज्जत और शान को देखते हुए बड़े बड़े बादशाह भी आपकी चौखट पर सवारी बनकर आते थे। उस बादशाह ने जब लोगों की जुबानी आपके नाम के चर्चे सुने तो सोचा क्यों ना सबकी नजर में अच्छा बनने के लिए मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार खास में जाकर ताज और तख्त पेश कर दूं ताकि मेरी बाबा हो जाए। उसने बहुत बार आपके दरबार में आने की कोशिश की, लेकिन उस बादशाह को आपने आने की इजाजत नहीं दी, ना ही कभी आपने उसकी दावत को कबूल किया। वो बादशाह अपने आप को गुमराही के दलदल में लपेट चुका था। दिन रात जिना करता और सब लोगों की निगाहों में अच्छा बनने के लिए अल्लाह वाले शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के पास भी जाना चाहता था। आप रहमतुल्लाह अलैह पसंद नहीं करते थे कि जिस शख्स पर एकदम बेइंतहा बेहयाई और बुराई बढ़ती जा रही थी, बगदाद के लोग बहकते जा रहे थे। हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने महसूस किया कि उस हाकिम की लापरवाही की वजह से लोगों के ईमान को खतरा है, जिससे बचाव के लिए कोई मैदान में नहीं आना चाहता था, क्योंकि उस बादशाह की बहुत ज्यादा पहुंच थी और अगर कोई उसे गलत काम से मना करता तो वो उसे मरवा देता और या फिर जेल में डलवा देता। उसके हुक्म को मानने पर राजी थे और उसके कहने पर अपनी गर्दन भी उड़वा दिया करते थे, लेकिन उसके हुक्म के खिलाफ कभी भी नहीं जाते थे। एक दिन आपको खबर मिली कि उस बादशाह ने जुल्म की हद कर दी है। खुद तो रात भर नशे में डूबा रहता है, जिनाकारी करता है और लोगों पर जुल्म बढ़ता जा रहा है कि वो गरीबों को किसी गधे की तरह इस्तेमाल करता है। प्यारे दोस्तों, आपको बहुत जलाल आया। आपका एहसास जोश में तब्दील हो गया। एक दिन आलम इस्लाम के मरकज इल्म के शहर बगदाद में खड़े होकर लोगों को मुखातिब करते हुए आपने फरमाया, ऐ लोगों, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की दीवारें पे दर पे गिर रही हैं और उनकी बुनियाद बिखरती जा रही है। ऐ वासंदे गने जमीन, आओ, जो गिर गया है उसे मजबूत कर दें, जो डर गया है उसे दुरुस्त कर दें। यह चीज एक से पूरी नहीं होती, सभी को मिलकर काम करना होगा। आओ सब मिलकर काम करें, बुराई के इन कामों को रोके। ऐ सूरज, ऐ चांद, एक दिन तुम सब आओ। ये ऐसा जानदार खुतबा था कि लोग खुद ब खुद से आए हुए। लोग आपके इस कलाम को सुन रहे थे। आपके बयान को सुनकर तो वैसे भी दिल की कैफियत बदल जाया करती थी। और जब आपने कहा कि बुराई से हमें बचना है और बुराई के कामों को रोकना है, तो हुजूर गौस आजम रहमतुल्लाह अलैह की आवाज से आवाम अपनी आवाज मिलाते हैं और कहा कि हम आपके साथ इस बुराई के काम को रोकेंगे। अब यह खबर पहुंची उस बादशाह के पास कि शहंशाह बगदाद ने एक बहुत ही बड़ा इजलास कर दिया है, यानी मजलिस सजा दी है, और जिसमें उस बादशाह के खिलाफ बातें की जा रही हैं, यानी कि उसके खिलाफ लोगों को भड़काया जा रहा है। आप भड़का नहीं रहे थे, सिर्फ बुराई के खिलाफ काम कर रहे थे और अकल दे रहे थे उन बादशाहों को, उन हुक्मरानों को कि जिनकी लापरवाही की वजह से लोगों पर दर पे दर मुश्किल आ रही थी। पहले भी आपके दरबार में आकर
آپ کو اس نے خریدنا چاہا تھا، لیکن آپ کا تو کوئی مول نہیں تھا۔ آپ تو دنیا کی دولت سے بنیاز اپنے اللہ اور اس کے رسول حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کرنے والے سچے عاشق رسول تھے۔ آپ کو تو دنیا کی کوئی پرواہ ہی نہیں تھی۔ پیارے دوستو، جن کا عشق اللہ اور اللہ کے رسول سے ہو جاتا ہے، ان کی نظروں میں دنیا کی کوئی اہمیت ہی نہیں رہتی۔ خیر، بادشاہ نے اپنے خاص بندوں کو محل بلا کر کہا، ہم کیا کریں؟ یہ شہنشاہ بغداد تو لوگوں کے بہت ہی ہوتے ہیں اور ان کی بات سن کر لوگ میرے خلاف ہو جائیں گے، میری حکومت نہیں چلنے دیں گے۔ اس معاملے میں تم مجھے کیا مشورہ دیتے ہو؟ لوگوں نے کہا، اگر آپ سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو چپ کرانا چاہتے ہیں تو پھر آپ ان کے دربار میں جائیے اور گھٹنے ٹیک دیجیے، لوگ اس عمل سے خوش بھی ہو جائیں گے۔ اب یہاں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، جن کو اللہ پاک نے دین کی دولت کے ساتھ ساتھ دولت دنیا سے بھی خوب نوازا ہوا تھا، کیونکہ ہر کوئی آپ کے قدموں میں دولت کا ڈھیر لگا دینا چاہتا تھا اور لوگ آپ کی بات کو بہت مانتے تھے، سنتے تھے اور سمجھتے تھے۔ اس لیے عوام کا ساتھ پانے کے لیے اس بادشاہ وقت نے پھر دولت کی چمک سے آپ کو خریدنا چاہا۔ بادشاہ کے اس طرح دربار میں آنے پر اب آپ نے روبدار آواز میں کہا کہ میں تمہیں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ میں تمہاری باتوں سے خریدا نہیں جا سکتا، میں صرف دین اسلام کی رہنمائی کے لیے یہاں آیا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ دین اسلام ہر گھر میں پہنچے اور ہمارا دین حرام چیز سے، برے کاموں سے منع کرتا ہے۔ دنیا اور اس کی دولت کی حیثیت میرے سامنے رائی برابر بھی نہیں ہے۔ جس طرح کسی شخص کی ہتھیلی پر سے رائی کا دانہ گر جائے اور وہ رائی کا دانہ اتنا چھوٹا ہوتا ہے کہ اسے اٹھانے کے لیے کوئی جھک ہی نہیں سکتا، میں کہتا ہوں برے کام سے رک جاؤ، نیکی کی دعوت دو۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی بات بادشاہ کو سمجھ نہیں آئی اور وہ خاموشی سے دربار سے چلا گیا۔ اس کو عبرت حاصل نہیں ہوئی تھی، نہیں اس کو عقل آئی۔ آپ کو لوگ سمجھانے پر بھی وہ بادشاہ نہیں سدھرا، لیکن جن کو سدھرنا تھا وہ وہاں بیٹھے بیٹھے ہی سدھر گئے۔ کتنے لوگوں نے اسی وقت اسلام قبول کیا، کتنے لوگ آپ کے دستے حق پر طائب بھی ہوئے، لیکن بغداد کا وہ مغرور بادشاہ اب بھی آپ کی باتوں کو سمجھ نہیں پایا تھا اور دنیا میں مصروف تھا، کیونکہ لوگ اس کے خلاف ہو جاتے، اس لیے اس نے آپ کے سامنے آواز نہیں کی تھی۔ وہ اپنے دربار میں رہتا، ساری عیاشی والے کام کرتا۔ اس کا ایک خاص کوتوال سپاہی تھا جو اس کے لیے شراب لانے کا کام کرتا تھا، اور جب اس کے مہمان خصوصی دور کے ملکوں سے آتے وہ ان کے لیے خاص قیمتی شراب کو پیش کرتا۔ وہ کوتوال بہت طاقتور تھا، اس کے سامنے بڑے بڑے سورما نہیں ٹک پاتے تھے، اور اس کو بھی اس بات پر غرور تھا کہ یہ درویش فقیر لوگ تو بس اللہ کے ولی ہیں، نہ یہ ہمارے سامنے کیا حیثیت رکھتے ہیں۔ خیر، غوث اعظم رحمت اللہ علیہ اپنی مجلس کے ذریعے اسلام کی تعلیم کو عام کرتے جا رہے تھے۔ آپ کے بیٹے بھی آپ کے درس میں فلمیں شامل ہوا کرتے تھے، جہاں پر بھی آپ کی کتابت ہوا کرتی تھی وہ آپ کی تربیت میں رہتے تھے۔ دن یوں ہی گزرتے جا رہے تھے۔ پیارے دوستو، غوث اعظم رحمت اللہ علیہ بغداد کی ایک بہت بڑی مسجد میں نماز جمعہ پڑھایا کرتے تھے۔ ایک دفعہ حضرت سیدنا غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اپنے بیٹوں شیخ عبد الرزاق اور شیخ عیسیٰ رحمت اللہ علیہ کے ہمراہ نماز جمعہ کے لیے تشریف لے جا رہے تھے۔ وہ پورا محلہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا دیوانہ تھا، آپ کی بے حد چاہت دل میں رکھتا تھا۔ جب آپ رحمت اللہ علیہ کا گزر وہاں سے ہوا تو لوگ ادب سے کھڑے ہو کر سلام کرنے لگے۔ آپ نے سب کو نماز جمعہ کی دعوت دی اور کہا کہ چلو سب لوگ نماز پڑھنے کے لیے ہمارے ساتھ چلو۔ سب لوگ آپ کے پیچھے پیچھے چل پڑے، کیونکہ آپ کو ہی اس نماز جمعہ میں امامت کرنی تھی۔ ابھی آپ کا قافلہ مسجد کی طرف بڑھ ہی رہا تھا کہ راستے میں وہی کوتوال سپاہی کچھ دوسرے سرکاری ملازموں کے ساتھ گدھے پر سوار آپ کی طرف آتا دکھائی دیا۔ کچھ گدھے تھے جن پر وہ لوگ سوار تھے۔ جب وہ گدھے آپ رحمت اللہ علیہ کے قریب پہنچے تو ان میں سے جو طاقتور گدھے تھے ان پر 3 مٹکے رکھے ہوئے تھے، وہ بڑے بڑے مٹکے تھے۔ باقی گدھوں پر وہ کوتوال اور اس کے ملازم بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ بادشاہ کے خاص آدمی تھے۔ جب کوتوال آپ رحمت اللہ علیہ کے پاس سے گزرنے لگا تو آپ رحمت اللہ علیہ نے اس گدھے سواروں کو رکنے کا اشارہ کیا اور کہا کہ رکو۔ آپ کی بلند اور روبدار آواز کو سن کر بھی وہ لوگ رکنا نہیں چاہتے تھے، لیکن وہ لوگ رک گئے۔ ویسے بھی آپ کے سامنے کسی کے ٹکنے کی ہمت تو نہیں تھی، پھر بھی وہ بادشاہ کے خاص آدمی تھے، اس لیے انہیں رکنا پڑا۔ حضور غوث اعظم رحمت اللہ علیہ نے پوچھا، کیا ہے، تم لوگ کہاں جا رہے ہو؟ پہلے تو انہوں نے کچھ نہیں کہا اور کہنے لگے، ہمیں دیر ہو رہی ہے، ہم شاہی محل جا رہے ہیں، وہاں پر بادشاہ کے خاص مہمان آئے ہوئے ہیں، ہمیں دیر ہو رہی ہے، ہمیں جانے دیں۔ ان سب کو آگے بڑھنے کے لیے اس کو کوتوال نے کہا۔ وہ آپ رحمت اللہ علیہ سے نظر نہیں ملا پا رہا تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے کوتوال کی طرف دیکھا۔ سردار ہو کر وہ بہت ہی مغرور بھی تھا اور آپ رحمت اللہ علیہ کے لیے اپنے دل میں حسد جلن بغض رکھتا تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے کہا، تم کو کہا ہے نہ آگے بڑھنا نہ بڑھنا، یہیں پر رکے رہو۔ وہ سرکش اور نافرمان تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی اجازت اس کے دل میں
आप रहमतुल्लाह अलैह की इज्जत उसके दिल में तो थी ही नहीं। उस कोतवाल ने आपका हुक्म नहीं माना। आपको गुस्सा इस बात पर नहीं था कि वो आपकी बात नहीं सुन रहा था, बल्कि वो तो अल्लाह पाक की नाफरमानी कर रहा था। और यह बात तो आपको हरगिज पसंद नहीं थी कि इस शहर में जहाँ पर अल्लाह के मानने वाले हों, वहाँ पर ऐसा बादशाह हो जो कि शराब पी रहा है और लोगों को भी पिला रहा है। और उसके वो चेले उसकी बात को मान भी रहे थे। आप रहमतुल्लाह अलैह की बात को वह नहीं सुनना चाह रहे थे, क्योंकि वो आपको ना मानते थे और नहीं पसंद करते थे। उनके दिल में आपके लिए इतनी कड़वाहट थी कि यह एक दरवेश है, इसकी बात क्यों माने। जिसके पास इतनी दौलत है, जायदाद है, तख्त ताज है, उस दुनियावी बादशाह को क्यों ना माने। आपके कहे हुए अल्फाजों का उन लोगों पर कोई असर ना हुआ। वो जो कोतवाल था उसने कहा, हम आपकी बात क्यों माने, हम अपने बादशाह की बात मानेंगे। आप कौन होते हैं हमें रोकने वाले। तो सरकार बगदाद ने फरमाया, मुझसे नहीं डरते ना डरो, लेकिन एक खुदा से तो डरो। अयासी करना ठीक नहीं है, और यह तो वो चीज है जिसको हराम करार दिया गया है। शराब ना खुद पियो और ना ही किसी को पिलाओ। अपने बादशाह के लिए उसको खास तौर पर लेकर जा रहे हो, वो भी ऐसे खास दिन यानी जुम्मतुल मुबारक के दिन, जबकि तुम्हें पाक साफ होकर नमाज पढ़नी चाहिए। वो हंसने लगा। उसने कहा, तुम एक दरवेश फकीर हो, मैं तुम्हारी बात नहीं मानना चाहता। वो आपके साथ गुस्ताखी कर रहा था। अब उस कोतवाल ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि चलो सब लोग, उनकी बातें नहीं सुनो, यह तो ऐसे फकीर लोग हैं, चलो आगे बढ़ो, हमारे लिए बादशाह का फरमान ज्यादा जरूरी है। यह कहते हुए उन लोगों ने अपने गधे आगे बढ़ा दिए। बहुत ही गुरूर से वो लोग अपने गधों को आगे बढ़ाते जा रहे थे। कुछ ही दूर जो गए तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने गधों से मुखातिब होकर फरमाया, तुम रुक जाओ। सरकार गौस आजम पीराने पीर का हुक्म सुनते ही गधे फौरन रुक गए और ऐसे आप की तरफ बढ़ने लगे जैसे एक बादशाह के हुक्म पर उसके गुलाम चलते हुए आते हैं। वो कोतवाल और उसके मुलाजिम घबरा गए और वो गधों से उतरकर वहां से भागने लगे कि हमें तो इनके पास नहीं जाना, यह तो कोई जादूगर है। गधों पर उन्होंने कुछ मंत्र पढ़कर फूका है। तभी उनकी बात सुनते हुए वो गधे वहां जा रहे हैं। फिर एकदम कोतवाल और उसके सिपाहियों के पेट में शदीद दर्द उठा और वो गिरकर तड़पने लगे। दर्द कैसे हुआ पता नहीं चल पा रहा था, पर वो दर्द उनकी जान ले रहा था। अल्लाह के वली के तो सब दुश्मन होते हैं, लेकिन अल्लाह के वली किसी से दुश्मनी नहीं रखते। आप कैसे खुश होते। कोई दर्द से बेहाल हो रहा था। आप रहमतुल्लाह अलैह अपनी जमात के साथ उनके पास आए और कहा, तुम लोग एक तो गुनाह करते हो, फिर उस पर हट दर्मी भी करते हो। वो सब आपको कहने लगे, हमें माफ कर दें, हमें माफ कर दें। आपने जो कुछ पढ़कर फूका है उसी वजह से हमारे पेट में दर्द हो रहा है। कोतवाल ने कहा, आपने इन जानवरों को भी अपने काबू में कर लिया है, यह भी आपकी बात सुनने पर मजबूर हो गए हैं। तो हम तो इंसान हैं और जरूर आपने ही कुछ पढ़कर हमारे पेट पर फूका है। आपने फरमाया, मैंने कुछ नहीं किया, तुमने अल्लाह ताला को नाराज किया है, अल्लाह की नाफरमानी की है, ऊपर से अपने गुनाहों पर शर्मिंदा भी नहीं हुए, इसलिए यह दर्द भी तुम्हें अल्लाह पाक की तरफ से मिला है। इसमें कोई जादूगरी नहीं है। दर्द था कि खत्म ही नहीं हो रहा था। वो दर्द से बिलख रहे थे। अब जिस गधे पर वो कोतवाल बैठा हुआ था वो उसके पास आया और अपने सर को हिलाने लगा, जैसे बोल रहा हो कि तेरा गुरूर तुझे ले डूबा, तूने सुल्तान उल औलिया की शान में कितनी बड़ी बेअदबी कर दी है। वो बार बार सर को हिलाकर उसे बता रहा था कि अब भी माफी मांग ले, अब भी सुधर जा, अब भी संभल जा। तू एक वली अल्लाह से टक्कर ले रहा है और अल्लाह के वलियों को सताने वालों को सजा ऐसी ही मिलती है और यह तो मामूली सजा है। उसी वक्त एक मुलाजिम चीखा कि मैं माफी मांगता हूँ, मैं तौबा करता हूँ, मैंने बहुत बुरा किया, मुझे माफ कर दे। सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी, मैंने बुराई का रास्ता चुना और बुरे लोगों का साथ दिया। मैं बादशाह से डर रहा था जो कि दुनिया का बादशाह है, लेकिन मैं उस अल्लाह से नहीं डरा जो कि हमारा पैदा करने वाला है, जो सारे जहानों का बादशाह है। जैसे ही वो तौबा कर रहा था उसके पेट का दर्द सही होता जा रहा था। जब उसके पेट का दर्द ठीक हो गया तो अब उस कोतवाल ने भी कहा कि मैं भी तौबा करता हूँ। उसके साथ उसने और सबने तौबा कर ली। सबके पेट का दर्द बिल्कुल ठीक हो गया। प्यारे दोस्तों, सरकार गौस आजम रहमतुल्लाह अलैह को भी रहम आ गया और सबसे फरमाया कि चले जाओ, यहाँ से चले जाओ। वो शर्मिंदा हो रहे थे कि उनके मटकों में शराब थी, वो किस मुंह से आग के सामने शराब लेकर जाते। आप रहमतुल्लाह अलैह मुस्कुराए और कहा, एक एक करके मटकों को खोलो। उन्होंने जैसे ही मटकों को खोला तो उनमें शराब के बजाय सिरका था। वहां खड़े सारे लोग हैरान हो गए। फिर आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, चलो अब वजू करो और नमाज पढ़ने की तैयारी करो, देर हो रही है। वो सारे बादशाह के मुलाजिम आप रहमतुल्लाह अलैह के मुलाजिम बन चुके थे, आपके साथ चल पड़े और वुजू करने के बाद नमाज जुमा आपके पीछे अदा किया। आज तो बहुत अच्छा लगा था, क्या सुरूर आ रहा था कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह इमाम बने और मुक्तादी आपके पीछे खड़े हुए थे। उससे पहले तो ऐसी नमाज उन्होंने पढ़ी ही नहीं थी। नमाज पढ़ने के बाद वो लोग बाहर आए। अब तो शराब तो थी नहीं
وہ تو ہلال سرکا تھا۔ وہ کہنے لگے حضرت اب ہم ان کا کیا کریں؟ بادشاہ تو بہت ناراض ہوگا۔ آپ نے فرمایا جاؤ یہ مٹکے اس کے دربار میں لے کر جاؤ، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اپنے ملازمین کے ساتھ وہ کوتوال بادشاہ کے دربار میں پہنچا اور سب شراب کے انتظار میں تھے۔ بادشاہ بہت ناراض ہوا، اس نے کہا تم نے آنے میں اتنا وقت کیوں لگا دیا؟ پھر کوتوال نے سارا واقعہ سنا دیا اور کہا کہ ہم کیا کرتے، آپ کو تو یقین نہیں آئے گا کہ ہمارے دل کیسے بدل گئے ہیں۔ بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے تم لوگ یہاں سے دفع ہو جاؤ، تم ایک درویش کی باتوں میں آ گئے ہو۔ اس کے بعد اس نے اپنے خاص ملازم سے کہا کہ جلدی سے ان مٹکوں سے شراب نکالو، ہمارے مہمان کب سے انتظار کر رہے ہیں۔ لیکن جیسے ہی اس کے ملازم نے مٹکے کا منہ کھولا شراب تھی ہی نہیں، وہاں تو سرکا تھا۔ وہ ملازم خاموش کھڑا تھا کیونکہ اتنا انتظار کروا رہے ہو، ہمارے مہمان کب سے شراب پینے کے منتظر ہیں اور تم ہو کہ شراب نہیں لاتے ہو۔ وہ کہنے لگا حضور پر اس میں تو سرکا ہے، شراب ہے ہی نہیں۔ بادشاہ گرجنے لگا، اس نے کہا ایک کوتوال کیا ہو گیا ہے تجھے؟ تو شراب لے کر نہیں آیا، سرکا لے کر آیا ہے۔ کوتوال نے کہا یہی تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہم نے اس بزرگ کی کرامات دیکھی جب ہمارے پیٹ میں درد اٹھا اور جب ہم تائب ہوئے اس کے بعد مٹکوں کو کھولا تو اس میں شراب نہیں تھی بلکہ حلال سرکا تھا۔ ویسے بھی ہمارے دین اسلام میں تو حرام ہے، شراب ہمیں پینا ہی نہیں چاہیے اور نہ ہی کسی کو پلانا چاہیے کیونکہ شراب پینے سے ہوش گم ہو جاتے ہیں۔ بادشاہ نے چیخ کر کہا تم نے جو کچھ کیا ہے میں تجھے اس کی سزا ضرور دوں گا۔ پھر بادشاہ غصے میں لال تلوار اٹھائے غوث اعظم کی دربار کی طرف گیا۔ جیسے ہی بہے وہاں پر پہنچا بادشاہ کا غصہ بالکل اتر چکا تھا۔ پھر آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تم یہاں پر اللہ پاک کی مرضی سے پہنچے ہو، میں تم کو عیاشی کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، ایک عرصے سے تم لوگوں کو برے کاموں کی طرف لگا رہے ہو، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ ایک حکمران ہو کر لوگوں کو برے کام کے لیے اکسانا ٹھیک نہیں ہے، اس میں تمہاری دنیا بھی خراب ہوگی اور آخرت بھی خراب ہوگی۔ اسلام میں شراب کو حرام قرار دیا گیا ہے، شراب کو پی کر تم اپنے آپ کو کیوں برباد کرنا چاہتے ہو؟ وہ شراب ہی تھی جو کہ اللہ کے حکم سے سرکہ بنا دی گئی تھی۔ اس نے کہا مجھے یقین نہیں آتا، وہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں، وہ سرکہ ہی لے کر آ رہے تھے۔ آپ نے کہا اچھا ایسا ہے تو دوبارہ سے دیکھ لو کیا ہوا تھا۔ جو ان کے ساتھ ہوا تھا وہ تم اپنی آنکھوں سے دیکھو۔ اب وہ اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ رہا تھا، کس طرح نماز جمعہ کے لیے غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ جا رہے تھے اور وہ کوتوال اپنے ملازمین کے ساتھ گدھوں پر بیٹھ کر آ رہا تھا، کس طرح اس نے گستاخی کی، بے ادبی کی، پھر آگے بڑھنے لگا لیکن آپ کے فرمان پر گدھے رک گئے اور آپ کی طرف آئے۔ وہ کوتوال وہاں سے بھاگنے لگا، پھر اس کے اور اس کے ساتھیوں کے پیٹ میں شدید درد اٹھا، وہ تڑپنے لگا۔ اس کے بعد ان سب کو عقل آ گئی، انہوں نے فوراً توبہ کی اور پھر جو آپ کے حکم پر مٹکے کھولے گئے تو وہ سچ میں شراب نہیں تھی بلکہ سرکہ تھا جو ان مٹکوں میں موجود تھا۔ وہ حکمران، وہ خلیفہ، وہ بادشاہ اپنی آنکھوں سے اپنی آنکھوں کے سامنے سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ آپ نے فرمایا اے خلیفہ، اے وقت، کیا دیکھا تو نے؟ کیا یہ کوئی جادو ہے؟ تم کو اس ملک کے لوگوں پر حکمران بنایا گیا ہے اور تم یہاں پر فحش پھیلا رہے ہو۔ جب اس ملک کا حاکم ہی ایسا ہوگا تو پھر لوگ کس راستے پر چلیں گے؟ جانتے ہو قیامت کے دن سب سے پہلے تجھ سے پوچھا جائے گا، ایک عادل حکمران سے ہوگی اور اگر وہ اللہ کا پسندیدہ ہوا، اس نے نیک عمل کیے، وہ انصاف پسند ہوا تو وہ جنت میں جائے گا۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کوئی شخص جس کو اللہ پاک نے کسی بھی رعیت یعنی رعایت کا لوگوں کا ذمہ دار بنایا ہے، وہ وہاں کا بادشاہ ہے، خلیفہ ہے، وہ جس دن مرے اس حال میں مرے کہ وہ اپنی رعایا کے ساتھ خیانت کرنے والا ہو تو اللہ تعالیٰ اس پر جنت حرام کر دے گا۔ بادشاہ ہمارے پاس دربار میں تم آئے، ہمارے سامنے دولت کے ڈھیر لگا دیے، دولت کا جھانسا دیا اور دولت کو ہمارے قدموں میں ڈال کر ہمیں خریدنا چاہتے تھے، لیکن ہمیں ان چیزوں کی طلب نہیں ہوئی۔ ہم یہاں پر اپنے لیے نہیں ہیں، فقیر لوگ ہیں، شہر میں رہنا ہماری خاصیت میں نہیں ہے، لیکن یہاں پر ہم لوگوں کی خدمت کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ ہم درویش کسی کی خدمت کرتے ہیں تو پھر اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں، اس لیے ایک حاکم بھی لوگوں کی خدمت کے لیے اس گدی پر بٹھایا گیا ہے جس پر تم بڑے فخر اور شان سے بیٹھے ہو۔ تم سے ہر چیز کی پوچھ گچھ ہوگی، کیا سمجھتے ہو تم بچ جاؤ گے؟ اللہ جب بڑوں کی پکڑ کرتا ہے تو زمین پلٹ جاتی ہے۔ تم توبہ نہیں کرو گے یا پھر کرو گے، یہ سب تمہارے ہاتھ میں ہے، تم جو چاہو تم کر سکتے ہو۔ بات تمہارے فائدے کے لیے بھی ہے اور لوگوں کے فائدے کے لیے بھی ہے۔ لوگوں پر ظلم کی انتہا کر دی تم نے، یاد رکھو مظلوم کی بد دعا عرش تک جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ ان کی آہ کو سنتا ہے۔ اس سے پہلے کہ تم پر عذاب الہی آئے تم توبہ کر لو اور یہ تم اپنے لیے ہی کرو گے، ہمارے لیے نہیں کرو گے۔
वह तो वैसे ही खौफ से लरज रहा था। फिर बादशाह ने उसी वक्त आपके कदमों में गिरकर माफी मांगी और आइंदा शराब पीने से तौबा की, यहाँ तक के जिनाकारी से भी हमेशा हमेशा के लिए तौबा कर ली और कहा कि सच में मैं भूल गया था कि मैं तो एक हाकिम वक्त हूँ, मुझे तो लोगों की खिदमत के लिए बनाया गया है। मैं तो खुद को बादशाह समझ रहा था और बादशाह होकर इतनी गफलत में वक्त गुजारा। मैंने आपके हुक्म को नहीं माना, हमेशा आपके लिए अपने दिल में बुग़्ज़ रखा और आपसे हसद करता था, क्योंकि लोग आपको बहुत चाहते थे, लेकिन यह हसद मेरे किसी काम का नहीं रहा। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह मुझे अपनी मुरीदी में ले लीजिए, मैं बादशाह नहीं रहना चाहता, मैं तो मुरीद हूँ, आपका एक फकीर हूँ। उसने आप रहमतुल्लाह अलैह की तबलीग को सुना और आपके साथ रहकर वो एक अच्छा बादशाह बन गया। तो प्यारे दोस्तों, यह थी आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो तो ज्यादा से ज्यादा शेयर लाइक जरूर कीजिएगा, और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, दुआ में हमेशा याद रखें। अल्लाह हाफिज।